बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन का नाम 4 अप्रैल है और दिन है मंगल का। इस टाइम सुबह के तकरीबन 9 बज चुके हैं जब ये वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूं। आज का दिन पाकिस्तान की अदालती तारीख में एक तारीखी दिन होने जा रहा है। अब से 2-3 घंटों बाद पाकिस्तान में बहुत कुछ होगा। पूरी कौम को जिस खबर का इंतजार था, पूरी कौम दुनिया भर में जहां जहां पर भी पाकिस्तानी मौजूद थे, वो जिस खबर का इंतजार गुज़िश्ता कई महीनों से कर रहे थे, वो खबर अब से कुछ देर बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आने जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जो 90 रोज के अंदर इंतखाबात करवाने का केस है, उसका फैसला अब से कुछ देर बाद सुना देगा। वो फैसला तो अब से कुछ देर बाद आएगा, लेकिन आज सुबह से ही शहर इक्तदार में अफरा तफरी, खलबली और दौड़े लग चुकी हैं। पिछले 12-14 घंटों के अंदर पसे पर्दा बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं, बंद कमरे के अंदर बड़े बड़े फैसले हो चुके हैं। इसी वजह से सुबह होते ही, यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला अब से 2-3 घंटों बाद आना है, लेकिन शहर इक्तदार का माहौल, शहर इक्तदार का मौसम बता रहा है, शहर इक्तदार की हवाएं बता रही हैं कि सब कुछ ठीक नहीं है, कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो तमाम प्लान जिसको इंप्लीमेंट करने के लिए पूरा जोर लगाया गया कि किसी तरीके से पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शंस को मुलतवी कर दिया जाए। कई जजेस ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल और इस 3 रुकनी बेंच को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की। पिछले 12-14 घंटों के अंदर वो जजेस खुद बहुत बड़ी गलती कर बैठे हैं, खुद बहुत बुरे तरीके से फंस गए हैं। पंजाब और केपीके के इलेक्शंस को मुलतवी करने वाले जजेस को लेने के देने पड़ गए हैं। कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट तफसीलात मैं आपको बताता हूं। खास तौर पर पिछले 12-14 घंटों के अंदर जब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब और केपीके में इलेक्शन से मुतल्लिक फैसले को महफूज किया है, इस्लामाबाद में बहुत कुछ हुआ है। सदीक जान कोर्ट रिपोर्टिंग करते हैं, बड़े जबरदस्त सहाफी हैं। सदीक जान ने इस हवाले से कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट तहलका खेज खबर दी है, मैं वो भी आपको बताता हूं। लेकिन उससे पहले इंपॉर्टेंट बात यह है कि कल रात से लेकर अब तक शहर इक्तदार में क्या हुआ और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पंजाब और केपीके के इलेक्शन से मुतल्लिक क्या मुमकिना फैसला करने जा रही है, जिसकी वजह से शहर इक्तदार में सुबह होते ही, यानी सुबह तकरीबन 7 बजे से एक गैर मामूली हरकत नजर आ रही है। दौड़े नजर आ रही हैं, इक्तदार के ऐवानों में खलबली मची हुई है। वो क्यों है वो भी मैं आपको बताता हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात तो यह है कि कल रात को इमरजेंसी काबीना की मीटिंग हुई। वफाकी काबीना ने फौरी तौर पर जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट है उनको अपने ओहदे से हटा दिया, नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अब उनको जो ओहदे से हटाया गया वो जस्टिस काजी फाइज ईसा के एक खत पर हटाया गया। जस्टिस काजी फाइज ईसा जिन्होंने अगला चीफ जस्टिस बनना है और इन 5-6 दिनों के अंदर वो खबरों में रहे, चूंकि मौजूदा चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के ऊपर अदम एतमाद का इजहार किया गया, इन तीनों जजेस के ऊपर अदम एतमाद का इजहार किया काजी फाइज ईसा की जानिब से। ये जो पंजाब और केपीके से मुतल्लिक इलेक्शन से मुतल्लिक अज खुद नोटिस लिया था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, इस अज खुद नोटिस के ऊपर एतराज उठाया। यानी पिछले 5-6 दिनों के अंदर जस्टिस काजी फाइज ईसा की जानिब से भरपूर ये कोशिश की गई कि किसी तरीके से ये इलेक्शन डिले हो जाए, किसी तरीके से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल जो हैं वो इस मामले से पीछे हट जाएं और इलेक्शंस को मुलतवी कर दिया जाए। लेकिन जब कल ये फैसला महफूज किया गया, उसके बाद जस्टिस काजी फाइज ईसा ने सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार को हटाने का एक खत लिखा। शहबाज शरीफ की हुकूमत ने फौरी तौर पर वफाकी काबीना का इजलास बुलाया और उनको ओहदे से हटा दिया गया। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि खुद काजी फाइज ईसा बहुत बड़ा ब्लंडर कर गए हैं। खुद काजी फाइज ईसा साहब जो हैं वो बहुत बड़ा फाउल कर गए हैं। वो क्या है वो मैं आपको पहले बताता हूं, उसके बाद आपको सदीक जान की खबर बताऊंगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि 2 घंटों बाद पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जो इलेक्शन से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो क्या आने जा रहा है, जिसकी वजह से कल रात से अब तक बड़ी अफरा तफरी और खलबली है। ये अजहर सदीक साहब ने एक ट्वीट किया है, वो ट्वीट जरा आप मुलाजा फरमा लें। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को हटाने का खत लिखा, वफाकी काबीना ने रजिस्ट्रार को वापस बुला लिया। सुप्रीम कोर्ट में ऑफिसर्स की अपॉइंटमेंट से मुतल्लिक रूल्स में वाज़ेह है कि रजिस्ट्रार को हटाने का फैसला सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ही कर सकते हैं। नीचे उन्होंने वो रूल नंबर भी दिया है जिसके तहत कानून आइन सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ
پاکستان کو یہ حق دیتا ہے، اجازت دیتا ہے کہ وہ رجسٹرار سپریم کورٹ کو ہٹا سکے، لیکن یہاں پر ایک جج نے جو ہے وہ رجسٹرار سپریم کورٹ کو ہٹانے کی درخواست کی، ہدایت کی، اور موجودہ حکومت نے جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کی مرضی کے بغیر، ان کے فیصلے کو سنے بغیر رجسٹرار سپریم کورٹ کو ہٹا دیا۔ اب بڑا دلچسپ معاملہ ہے کہ ایک جج، سپریم کورٹ کا ایک جج یہ لکھتا ہے کہ رجسٹرار سپریم کورٹ کو ہٹا دیا جائے، اور شہباز شریف کی حکومت فوری طور پر اس پر عمل کر لیتی ہے۔ دوسری جانب چیف جسٹس آف پاکستان یعنی عہدے کے اعتبار سے اس جج سے کئی گنا اوپر، کئی گنا سینئر، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن کروائے جائیں، لیکن شہباز شریف کی حکومت کہتی ہے کہ ہمیں اس فیصلے پر اعتراض ہے، ہم اس فیصلے کو قبول نہیں کرتے۔ یعنی یہاں پر کتنا دوغلا معیار ہے۔ اب میں بتاتا ہوں آپ کو صدیق جان کی خبر۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کل رات سے لے کر اب تک شہر اقتدار میں بہت کچھ ہوا ہے۔ یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے۔ روز کلاسرا نے اب سے کچھ دیر پہلے ایک ٹویٹ کیا تھا، ایک خبر دی تھی کہ اگر شہباز شریف کی حکومت کے خلاف پنجاب اور کے پی کے کا فیصلہ آتا ہے، یعنی یہاں پر الیکشن کا اعلان کر دیا جاتا ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ جس جگہ پر اس ٹائم پاکستان کی سیاسی صورتحال چلی گئی ہے، جس ایکسٹریم پہ چلی گئی ہے، تو شہباز شریف کی حکومت اتنی آرام سے اس فیصلے کو نہیں مانے گی۔ صدیق جان نے یہ ٹویٹ کیا تھا کہ نون لیگ بہت بلنڈر کر رہی ہے یہ کہہ کر کہ ہمیں صرف قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلے منظور ہیں، چونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اگلا چیف جسٹس بننا ہے، اور اس ٹائم پر اس سارے معاملے کے اندر جو ایک شخصیت سب سے زیادہ متنازع ہوئی ہے، جو ایک شخصیت جس کے اوپر سب سے زیادہ سوال اٹھے ہیں، وہ معزز جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں۔ چونکہ اس ٹائم یہ لگ رہا ہے کہ شاید وہ نون لیگ کی حکومت کو بچانے کے در پہ ہیں، نون لیگ کی حکومت کو بچانے کے چکر میں ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ پنجاب اور کے پی کے میں الیکشنز نہ ہوں۔ ان کے سامنے چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطاب بندیال اور ان کا یہ 3 رکنی بینچ کھڑا ہے، جو بضد ہے، جو بار بار کہہ رہا ہے کہ ہم آئین کے اوپر عمل درآمد کروائیں گے، لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہر وہ کام کرتے جا رہے ہیں جو خلاف آئین ہے۔ جس طریقے سے اظہر صدیق نے خود کہا کہ جو وہ رجسٹرار سپریم کورٹ کو تبدیل نہیں کر سکتے، لیکن انہوں نے تبدیل کرنے کے احکامات کیے۔ تو اب سے 2-3 گھنٹوں بعد پاکستان کی سیاسی صورتحال میں باقاعدہ طور پر دھماکہ خیز خبر آنے جا رہی ہے۔ یہ مجھے یقین ہے کہ پوری قوم آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے سے بہت خوش ہونے جا رہی ہے، مٹھائیاں تقسیم کی جائیں گی۔ البتہ شہباز شریف کی حکومت کی جانب سے رونے اور چیخنے کی آوازیں ضرور آئیں گی۔ آج 4 اپریل کا دن ہے، صبح کے 9 ساڑھے 9 بج چکے ہیں، دن کا آغاز ہو چکا ہے، اور آج کا دن پنجاب اور کے پی کے میں انتخابات کے اعلان کا دن ہوگا۔ 26 دن رہ گئے ہیں۔ 30 اپریل کو پنجاب میں انتخابات ہونے ہیں، آج 4 اپریل ہے، 26 دن تمام تر سیاسی جماعتوں کے پاس تیاری ہوگی۔ عمران خان کو آج سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ایک بہت بڑی کامیابی ملے گی۔ شہباز شریف کی حکومت پتلی گلی کا راستہ ڈھونڈے گی، کسی طریقے سے اس معاملے کو کم کرنے کے لیے کوئی قانونی نقطہ نکالا جائے گا، کوئی آئینی نقطہ نکالا جائے گا، کسی طریقے سے اس معاملے کو لٹکانے کے لیے شہباز شریف کی حکومت کوئی حل ڈھونڈے گی، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان اس معاملے کے اوپر امپلیمنٹ ضرور کروائے گی۔ 2 گھنٹے بعد کیا ڈیسیجن آئے گا میں آپ کو اپڈیٹ ضرور کروں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔